यानी निकाल के रख दिया, नमाज का पाबंद हो जाए और ये हक्कानी वजीफा अपने जिंदगी में अमल कर ले और ताहयात अमल करे। अमल करते करते इस दुनिया से रुखसत हो जाए तो जिंदगी भर क़यामत तक अपनी कब्र में रह करके लाखों लाख इस वजीफा के पढ़ने वालों की तरफ से सवाब का नजराना और हदिया उसकी कब्र में पहुंचता रहेगा। कितना खूबसूरत ये सिलसिला। अल्हम्दुलिल्लाह, अगर कोई किसी की मौत होती है, कोई अपने वारिस, अपने मौता के लिए, अपने बुजुर्गों के लिए, अपने मुतवफ़ा के लिए अगर वो चाहता है कि हम उनकी रूह को सवाब पहुंचाएं, तो कलकत्ता में तो हमने यही देखा, बागमारी कब्रिस्तान हो तो, गोबरा कब्रिस्तान हो तो, लोग कुरान पाक चाहे छोटे साइज का हो या बड़े साइज का हो ले करके वो किनारे किनारे, रास्ते के किनारे बैठे रहते हैं और एक पारा पढ़ेंगे तो 25 रुपए या 50 रुपए, 2 पारा पढ़ेंगे तो इतना, एक मुर्दे को सवाब पहुंचाएंगे तो इतना, 2 को पहुंचाएंगे तो इतना। सवाब भी बिक रहा है, कुरान भी बिक रहा है। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। कुरान करीम में आया है, ला यश्तरून बिआयातिल्लाहि समनन कलीला। तुम कुरान करीम की आयतों को, अल्लाह की आयतों को तुम खरीदा बेचा मत करो थोड़े कीमत के बदले। इससे ये मतलब नहीं है कि थोड़ी कीमत के बदले ना बेचेंगे, ज्यादा कीमत लेके बेचेंगे। थोड़ी कीमत में ना खरीदेंगे, ज्यादा कीमत में। अरे इसका बेचना भी हराम, इसका खरीदना भी हराम। यहाँ तक कि कोई हाफिज अगर तरावी की नमाज पढ़ाता है और वो तरावी की नमाज पढ़ा करके अगर कुरान करीम का और उस तरावी की उजरत अगर लेता है तो सीधी सी बात है, अगर उसने, उस पर भी तो नमाज थी, नमाज जब वो पढ़ा और पैसे लिया तो उसने अपना तो अजर ले लिया, उसकी तो नमाज हुई नहीं। जब उसकी नमाज नहीं हुई, जो पीछे जो सैकड़ों जो मुक्तदीयीन हैं उन बेचारों का हाल क्या हुआ, उनकी नमाज कहाँ गई? तो मामला यह है कि हम लोग इन चीज़ों को दुनियावी एतबार से समझते हैं, नहीं, दीन के मामलात को दीन के एतबार से समझिए, कुरान और हदीस की रोशनी में समझिए, बुजुर्गान दीन के अक़वाल के रोशनी में समझिए, सहाबा किराम और सलफ़ सालेहीन के मुताबिक इन चीज़ों को समझिए कि जो हमारा अमल, हमारा तरीका, हमारी नमाज, हमारा रोज़ा, हमारा सवाब, हमारा इसाल, ये सारी चीज़ें उनके मुताबिक हैं या नहीं हैं। अगर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक है, उनकी मर्जी के मुताबिक है, औलिया अल्लाह के हुक्मों की तामील है, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उस अमल में हमारा फ़ायदा है और हम सबों का फ़ायदा है। और अगर इसके खिलाफ है तो फिर हमारा उसमें कोई फ़ायदा नहीं है। मोहतरम सामीन हजरात, मैंने एक आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया। चूँकि वक्त हमारा बहुत कम, शायद मेरी ही गलती की वजह से मुझे वक्त कम मिला, इसलिए मैंने जो ताख़ीर की, अल्लाह के वास्ते मुझे माफ़ फरमा देंगे। मजलिस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी जम रही है, बहुत अच्छी बनी है। आप लोग भी बड़े ज़ौक़ व शौक़ से सुन रहे हैं। मेरा भी दिल चाह रहा है कि कुछ बोलें, लेकिन वक्त इजाज़त नहीं देता, इसलिए माफ़ कीजिएगा। आयत करीमा यह है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरू, ऐ ईमान वालो तुम सब्र इख्तियार करो, वसाबिरू, सब्र भी इख्तियार करो और लोगों को भी सब्र की तलकीन करते रहो, वराबितू, और रब्त रखो, ताल्लुक बनाए रखो, वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरते रहो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। इस आयत करीमा में सब्र, इस्तिकामत और रब्त और ताल्लुक और तकवा, तकवा का माना डर, ये 3-4 चीज़ों की तालीम दी है अल्लाह ताला ने। तो हम जब इन पर अमल करते हैं, सबसे पहले ये कि ईमानदार हों, दूसरे की मुसीबत आए तो हम सब्र करें, तीसरे की सब्र के साथ हमारा ताल्लुक हो, दूसरों को भी, हम भी सब्र करें, दूसरों को भी सब्र की तलकीन करते रहें, जैसे कि वतवासो बिल हक़ वतवासो बिस्सब्र सूरह असर में है कि हम खुद भी सब्र करें, हक़ की ताकीद करें,
اور صبر کی تلقین کرتے رہیں. ربط رکھیں. تعلق اللہ سے بھی ہم کو رکھنا ہے, تعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہمیں رکھنا ہے, تعلق ہمیں صحابہ اکرام سے بھی رکھنا ہے, تعلق ہمیں اولیاء اللہ سے بھی رکھنا ہے, تعلق ائمہ مجتہدین سے بھی, اور تعلق ہمیں ائمہ اکرام اور ان کے علاوہ جتنے بھی ائمہ مجتہدین وغیرہ ہیں سبوں سے یہ جو تعلق ہے, نیک لوگوں سے جو تعلق رکھنا ہے, جب ہم ان چیزوں کو کریں گے, ان سے ربط رکھیں گے, ان سے تعلق رکھیں گے, مصیبت پہ صبر کریں گے, تکلیف کو برداشت کریں گے اور اللہ سے ڈرتے رہیں گے. اللہ سے ڈرتے رہنا میں نے کہیں کوئی خطا نہ ہو جائے, کوئی نماز نہ چھوٹ جائے, کوئی روزہ نہ چھوٹ جائے, کہیں پر حرام دانہ میرے پیٹ میں نہ چلا جائے, کہیں ہم سے کوئی گناہ نہ ہو جائے, کوئی غلطی نہ ہو جائے, کسی کا دل نہ دکھ جائے, ہم کسی کو اپنے منہ سے بدزبانی سے پیش نہ آ جائیں. اس کے ساتھ ہم کسی سے اگر بات کریں تو اپنا منہ بسورتے ہوئے, منہ کو بنائے ہوئے, خوش دلی سے نہ ملیں, خوش اخلاقی سے نہ ملیں. تو یہ ساری چیز کیا ہے؟ یہ سب ہمارے تقوی کے بھی خلاف ہے, فتوے کے بھی خلاف ہے. شریعت بھی منع کرتی ہے اور طریقت بھی منع کرتی ہے. طریقت کے ساتھ ساتھ ہم روحانیت کے جو دعوے دار ہوتے ہیں کہ روحانیت کی ترقی کا سلسلہ, ایسے سلسلے میں ہم داخل ہیں, تو ظاہر ہے کہ روح جو سب سے اتم چیز ہے, سب سے انمول چیز ہے, سب سے قیمتی اور پیاری چیز ہے, جس روح کی بدولت ہمارا وجود زندہ ہے, جس روح کی بدولت کائنات زندہ ہے, جس روح کی بدولت یہ دنیا کی ایک ایک چیز جو ہے وہ زندہ ہے اور سب تابہ ہیں, درخشندہ ہیں, تابندہ ہیں. اگر یہ روح ختم ہو جائے تو اس کا وجود ختم ہو جائے. جب اس کا وجود ختم ہو جائے گا تو پھر اس دنیا میں اسے رہنے کا حق نہیں حاصل ہوتا, بلکہ اب اسے قبر کے اندر ڈال دیا جاتا ہے, اسے دفن کر دیا جاتا ہے, اسے چھپا دیا جاتا ہے. میرے بزرگوں اور دوستو, اسی طرح سے اس روح کی تازگی کے لیے, اس روح کی پاکیزگی کے لیے, اس روح کو زندہ رکھنے کے لیے, اس روح کو چمکانے کے لیے, اس روح کو طاہر اور مطہر کرنے کے لیے, اس روح کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہونے کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حاصل کرنے کے لیے اس روح کو تیار کرنا, یہ ہمارا نصب العین ہے. اور یہ تیار ہوگی کیسے؟ اس روح کو ہم تیار کیسے کریں گے؟ تو تیار کریں گے, ظاہر ہے کہ علماء حقانی, علماء ربانی کی مجلس میں جب ہم زانوِ ادب تہ کریں گے, باغماری کی سرزمین میں جب ہم مولانا زانگاچی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں جب ہم پہنچیں اور وہاں سنیچر اتوار کی مجلس میں جب ہم حاضری دیں, جب وہاں مثنوی مولانا روم کا درس دیا جائے, تذکرۃ الاولیاء کا جب درس دیا جائے, اخلاقیات پر جب روشنی ڈالی جائے, تصوف پر جب بیان کیا جائے, ان بیانات کو, ان اخلاقیات کو, ان دروس کو جب ہم سنیں گے اور عمل کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی روح ہماری تازہ ترین ہو جائے گی, ہماری روح پاکیزہ ہو جائے گی, ہماری روح کے اندر میں وہ تازگی ہوگی, وہ زندگی ہوگی کہ جی وہ روح تو کبھی مرتی نہیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ جو روح جس کے اندر ہے وہ انسان بھی نہیں مرے گا, وہ انسان بھی نہیں مرے گا. تو یہ جو زندگی ہے وہ ابد الآباد کی زندگی ہو جائے گی, ہمیشہ رہنے والی زندگی ہو جائے گی. یہ کب ہوگی؟ جب ہم شریعت پر عمل کریں گے, جب ہم طریقت پر عمل کریں گے, جب ہم تصوف اور روحانیت کے معاملات کو جب ہم سمجھیں اور اس پر ہم عمل پیرا ہوں گے, تب جا کر ہمارا یہ مقصد حاصل ہوگا. میرے بزرگ اور دوستو, ان تمام چیزوں کو اور ہم مختصر کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آج تک جتنی بھی مجلسیں ہوئی ہیں سب جگہ ہم لوگوں نے ایک ہی بات سنا, بہت ہی مختصر سنا. کیا سنا؟ کہ 5 وقت نماز کی پابندی کریں, جان بوجھ کر قضا نہ کریں. اس لیے کہ جان بوجھ کر اگر کوئی ایک نماز بھی قضا کرتا ہے تو نیکوکار کی جو فہرست, جو لسٹ ہوتی ہے, وہاں سے اس کا نام کاٹ دیا جاتا ہے.
اور جنت سے اس کا نام مٹا دیا جاتا ہے۔ ظاہر ہے کہ اب وہ چیز جو نیکوں میں جو شامل تھا وہ بندہ وہاں سے کٹ کر کے وہ بدوں میں شامل ہو جاتا۔ مولانا اذان گاچھی رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے جھکنا سکھایا۔ جب وہاں ہم جھکتے ہیں، جھکنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے یہ محبوب بندے، یہ اللہ کے ولی، مولانا اذان گاچھی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں یہ تحفہ ملا، یہ حقانی وزیر اللہ۔ ایک مرتبہ سورہ فلق، ایک مرتبہ درود شریف، اگر حقانی درود شریف یاد نہ ہو اس کو پڑھیں، لیکن حقانی درود شریف کو ضرور یاد کر لیں، اور اسے کہ اس کی تاثیر الگ ہے اور درود سے جو تمام درود جو ہم پڑھیں گے، اس ایک درود کو پڑھیں گے، اس کی خصوصیت کچھ الگ ہے، اس لیے وہ چیز شامل ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ہی جب ہم کہیں گے الہی رحمت زیادہ کر تمام عالم پر، ساری دنیا کے لیے ہم دعا کریں گے، پھر اپنے لیے دعا کریں گے، مولانا اذان گاچھی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے دعا کریں گے، اپنے آبا و اجداد کے لیے دعا کریں گے، تو یہ ایسا وظیفہ ہے کہ الحمدللہ ادھر دعا کی اور ادھر ثواب اللہ نے پہنچایا ساتھ ساتھ۔ بالکل یہاں بٹن دبایا، بتی جلی، ہم نے یہاں ثواب رسانی کی، اللہ نے فوراً ہمارے جو متوفہ ہیں، جو ہمارے باپ دادا ہیں، ان کی روح کو اللہ نے ساتھ ساتھ ثواب پہنچایا۔ یہ نیک عمل ایسا یہ عمل ہے، یہ ایسا اصال ثواب ہے۔ کیوں؟ اخلاص اس میں شامل ہے، بلوسی اس میں شامل ہے، روپے پیسہ اس میں شامل نہیں ہے، ریاکاری اس میں شامل نہیں ہے، دکھاوا اس میں نہیں ہے، تمام۔ اور ایک تقوی اور پرہیزگاری کرنے والا، سود سے پاک آدمی، دوسرے تمام خرافات سے پاک آدمی، تمام عیوب اور نقائص بھی ہیں، چاہے وہ دنیاوی ہوں یا دینی ہوں، ان سب سے پاک ہو کر کے جب ایک زبان، ایماندار بندہ اپنی زبان سے، پاک زبان سے جب وہ کہتا ہے اے اللہ اس کا ثواب تو ہمارے آبا و اجداد کو عطا فرما، کرنے والوں کو عطا فرما، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ساتھ ساتھ اس کا ثواب۔ ثواب کا مطلب کیا ہے؟ جو ہم نے پڑھا وہ ثواب اللہ نے ہمیں عطا کیا، اب وہ تحفہ ہم پہنچا دے رہے ہیں اپنے آبا و اجداد کی ارواح کو، انبیاء کرام علیہ السلام کو، اولیاء اللہ کو، تمام اصحاب کرام کو۔ جب ان کو پہنچاتے ہیں تو ان کی طرف سے بھی وہی جواب آتا ہے کہ تم نے ہمارے لیے دعا کیا ہے، اے اللہ تو بھی اس کے لیے، جو اس نے میرے لیے دعا کیا وہی دعا تو اسے بھی عطا فرما دے، وہی چیز اسے بھی عطا فرما دے۔ جب ہم کہتے ہیں ان کی روح کو ثواب پہنچا، اے اللہ ان پر رحمت نازل فرما، ان پہ سلام عطا فرما، تو وہ ادھر سے وہ بھی جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میں جائیں اور کہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، آپ پر صلاۃ و سلامتی ہو یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، اے اللہ کے نبی آپ پر صلاۃ و سلام ہو، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، اے اللہ کے دوست، اللہ کے حبیب محبوب آپ پر درود و سلام ہو، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، اے اللہ کے مخلوق میں سب سے بہتر اور افضل مخلوق آپ پر صلاۃ و سلام ہو۔ جب ہم یہ بات جب کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے بھی جواب آتا ہے، ہم نہیں سن پاتے ہیں، یہ الگ سی بات ہے، یہ کوتاہی میری ہے، ہم نے اپنے کان کو وہ نہیں بنایا، اس لائق نہیں بنایا کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جواب کو ہم سن سکیں، نہ اپنے دل کو ہم نے بنایا کہ ہمارا دل اس طرح سے اس کا ادراک کر سکے، نہ ہماری آنکھیں ایسی بن پائیں کہ ہم اس سے جو باطنی چیزیں ہیں وہ باطنی چیزیں ہم دیکھ لیں۔ مولانا برہان صاحب ہم لوگ کے بزرگوں میں ہیں اور دربار کے بہت دنوں تک وہ خادم اور واعظین رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا، وہ مجلس میں اپنے باضابطہ چیلنج کرتے تھے، بل اگر کسی کو دیکھنا ہے میرے ساتھ ابھی چلو، قبرستان چلو، جس قبر پر تم کھڑے ہوگے میں بتاؤں گا اور تم کو دکھاؤں گا کہ اس کا حال کیا ہے، دیکھ لو۔ یہ حالت تھی ان کی، اور وہ کہتے تھے کہ یہ باطنی احوال جو ہیں یہ اسی وقت پیدا ہوں گے جب تم 5 وقت نماز کی پابندی کرو گے، حلال روزی کھاؤ گے،
हक्कानी वजीफा अच्छी तरह पढ़ोगे, तकवा और परहेजगारी करोगे, सूद से पाक रहोगे। और सूद ही से पाक रहना क्या, वो तो हमारे लिए है ही कि अगर एक लुकमा सूद खाया, अगर हराम दाना हमने अपने पेट में डाला, 40 दिन तक तो हमारी कोई इबादत कबूल ही नहीं होगी जब तक कि हम तौबा न कर लें। अगर हम नमाज नहीं पढ़ते और नियाज करते रहते हैं, तवज्जो चाहेंगे मौलाना साहब, नमाज हम नहीं पढ़ते, फातिहा करते हैं, नियाज करते हैं, क्या हमारी फातिहा और वो नियाज क्या कबूल होगी? नमाज तो हमारी बुनियाद है। अगर हम नमाज पढ़ेंगे तब जाकर उसके साथ में हमारा सदका अल्लाह कबूल करेगा, हमारी खैरात कबूल करेगा, लोगों के साथ अच्छे व्यवहार हमारे जो होंगे तो वो कबूल फरमाएगा, उसकी नेकी देगा। हम किसी को कपड़ा देंगे तो कबूल होगा। हम नियाज कर रहे हैं, नमाज पढ़ ही नहीं रहे हैं। एक फिल्म आई थी, मैं छोटा सा था उस वक्त, होश था, शायद आली में मैं था, नियाज और नमाज, पहले ही नियाज फिर नमाज, उसी में दिखाया था कूंडा। हजरत जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो फातिहा जो होती है उसे कूंडा कहते हैं। वो 22 या 23 रजब को वो होता है, वो फातिहा जो है नियाज और नमाज, वो कलकत्ते के अंदर में बहुत शोर मचा और उस वक्त में हुआ। जितने बेनमाजी, खासकर औरतें, माफ करेंगी औरतें, माएं और बहनें, नमाज तो गायब हो गई, नियाज चल पड़ी। फिल्म का वो करिश्मा वहां पर सामने में आया कि नमाज और नियाज नहीं बल्कि नियाज और नमाज फर्स्ट प्रेफरेंस। इसी के जिम्न में एक सवाल है, किसी ने मुझसे पूछा, मौलाना साहब हम लोग जब कुछ पकाते हैं या एक अगर हमने खाना पकाया, खूब गौर से सुनिएगा, बात थोड़ी सी अलग हो रही है लेकिन फायदे की है। एक प्लेट हमने निकाल लिया, एक प्लेट हमने बिरयानी निकाल ली, निकाल के अलग रख दिया, करके उसका हमने उसकी नियाज दे दी, उसका हमने सवाब पहुंचा दिया। हमने फातिहा पढ़ दी एक प्लेट की, नमाज गायब है। हम नमाज नहीं पढ़ते हैं, नियाज मगर नहीं छोड़ते। हम नमाज छोड़ देते हैं, नियाज नहीं छोड़ते। ऐसी नियाज से हासिल क्या? दूसरी चीज कि वो जो नियाज जिस पैसे से हो रही है उसमें जो जिसको हम तबर्रुक कहेंगे वो हमारा किस पैसे का है? हम बैंक में सूद अगर रखे हुए हैं, LIC किए हुए हैं, फिक्स डिपॉजिट किए हुए हैं, रिकरिंग अकाउंट किए हुए हैं, इन सब में जो सूद आ रहा है उसको तो हम अलग कर नहीं रहे हैं। हम तो उसी में से पूरा मिला करके साफ भी, गंदा भी, हलाल भी, हराम भी मिक्सचर कर दिया और कर करके हम उस पैसे से हम क्या बना रहे हैं? तबर्रुक। तो कहने वाले कहते हैं, पूछने वाले ने पूछा कि आप लोग तो फातिहा ही नहीं करते, हक्कानी वाले फातिहा ही नहीं करते। अब सोचिए हम पर इतना बड़ा इल्जाम कि हम फातिहा ही नहीं करते। 5 वक्त तो फातिहा रोज पढ़ते हैं, 5 वक्त नमाज के बाद 7 फातिहा हम रोज पढ़ते हैं। 5 वक्त हम अपने लोगों को भी, अपने मुर्दों को भी सवाब पहुंचाते हैं, उनके मुर्दों को भी सवाब पहुंचा देते हैं। जो इतराज कर रहे हैं उनके भी मुर्दों को हम सवाब पहुंचा रहे हैं, अपने लोगों को तो हम पहुंचा ही रहे हैं। जितने इस वजीफा को पढ़ने वाले उन सबको तो हम सवाब पहुंचा ही रहे हैं। तो आखिर यहाँ आप कहते हैं कि हम एक ही प्लेट पे फातिहा करते हैं, तुम लोग क्यों नहीं करते हो? मेरी माएं और बहनें और भाई हजरात ये सुन करके रखें, एक प्लेट आपने तबरुक बना दिया और बाकी देख का खाना क्या हुआ? उस बाकी देख के खाने को क्या किया? और हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह क्या करते हैं? पूरे देख की फातिहा करते हैं, पूरे देख को, हाँ, पूरी देख को फातिहा करते हैं। करीब से भी करते हैं, दूर से भी करते हैं, मजलिस में भी किया। अब मजलिस के बाद स्पेशली जब तबरुक तैयार हो गया तो एक आदमी जाकर के फातिहा भी पढ़ के आया। दूल्हा भाई अल्लाह की रहमत नाजिल हो रहमतुल्लाह अलैह, मैंने कितनी मर्तबा देखा, मुर्शिद का हुक्म है चलो पहले चल के फातिहा करो। मैं तो दंग रह गया। मैंने सुना था कि तबरुक, लेकिन तबरुक जब तक कि फातिहा ना हो तबरुक कैसे होगी वो? अरे बुजुर्गों का जो पैसा है ना
اس پیسے سے اگر ایک دانہ بھی مل جائے وہی تبرک ہے، اس پر چاہے فاتحہ دو یا نہ دو، لیکن جب اس پر فاتحہ دے دی گئی تو وہ ڈبل تبرک ہو گیا۔ لیکن جو دانہ، جو کھانا جس کے پیسے کا کوئی اصل سمجھ میں نہیں آتا، ہوچ پوچھ ہے، اس کو تو ہم تبرک کیا، ہم تو حلال بھی نہیں سمجھ پاتے ہیں، پوری طرح مشکوک ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ حرام ہے، مشکوک ہے، شک والا ہے، ہم بچتے ہیں۔ الگ سے ایک پلیٹ کر لے تو وہ کافی نہیں ہے، دیکھ کی فاتحہ کرو، سب کو تبرک کھلاؤ۔ ایک پلیٹ میں 4 دو گے تبرک، اور 2 دانہ، باقی لوگوں کو تم کیا کرو گے؟ روزہ رکھوا دو گے، یا باقی لوگوں کو تم کہو گے کہ نہیں یہی تبرک تھا، اسی میں 2 دانہ کر کر کے سب لوگ لے لو، باقی نہیں میرے بزرگوں۔ یہ بزرگوں کا طریقہ ہے کہ تبرک میرے لیے بھی ہے، تبرک تمہارے لیے بھی ہے، سبھی کھائیں گے اور بھر پیٹ کھائیں گے۔ حقانی والوں تم لوگ سب کے سب خود بھی کھاؤ، سبوں کو کھلاؤ، بھر پیٹ کھلاؤ، اس لیے کہ وہ تمہارا مہمان ہے، اور مہمان کے ساتھ ساتھ تم ان کی عزت جو کرتے ہو، اس کی عزت میں تھوڑی بھی کمی نہ کرنا، بلکہ اگر ضرورت پیش آ جائے تم اپنی پگڑی کھول کے بچھا دو تاکہ وہ مہمان اس پر بیٹھ جائے۔ کیا مہمان کا ادب بتایا ہے مرشد نے، صوفی اذان گاچھی رحمت اللہ علیہ نے، مہمان کا ادب۔ ہم لوگ تو نہیں کر پاتے بھائی، نہیں کر پاتے، اللہ معاف فرمائے، لیکن جہاں یہ سارے معاملات ہوں ان معاملات کو ہم کیسے لے کر کے بھولیں؟ تو کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ سب سے پہلے نیاز دینے والوں نماز کی پابندی کر لو، نماز پابندی کرو گے پھر نیاز بھی تمہاری قبول ہوگی، اور تھوڑا نہیں بلکہ پورے دیکھ کا ہی کرو جتنا تم کھلا رہے ہو۔ اور ایک چیز، وہ تبرک، اس تبرک کے بنانے میں اخلاص ضرور رکھنا، نام نمود نہ رکھنا، شہرت نہ رکھنا، یہ نہ سوچنا کہ ہم اتنا کھلا دے رہے ہیں اللہ ہمارا خوش ہو گیا۔ یہ سمجھ لو کہ یہ جو آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، ربط رکھو، اللہ سے کنیکشن رکھنا ہوگا، اللہ کے ولیوں سے کنیکشن رکھنا ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم سے کنیکشن رکھنا ہوگا، ہر ایک کام میں، ہر ایک معاملے میں، ہر آن ہر لمحے آپ کو کنیکشن رکھنا ہے، ہر وقت آپ کو تعلق پیدا رکھنا ہے، دل کو ہمیشہ جگا کے رکھنا ہے۔ جہاں یہ دل کی سوئچ جہاں بند ہوئی، جہاں کنیکشن ڈسکنیکٹ ہوا، وہی معاملہ سارا کا سارا ختم ہو گیا۔ مولانا صاحب نے کہا نا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام تو ایسا کرو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں تھوڑی سی گستاخی ہو جائے، بے ادبی ہو جائے اور تمہارے اعمال سب کے صفا نہ ہو جائیں، ہے نا؟ اس پر قرآن کریم کی آیت بھی انہوں نے پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز مبارک پر اپنی آواز کو اے مومنو تم بلند نہ کرنا۔ یہ جو ادب سکھایا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب بولو تو آہستہ دھیمی آواز میں بولو، وہی ادب، وہی طریقہ تمام مریدین اپنے مرشدوں کے سامنے میں رکھتے ہیں کہ ان کے سامنے دھیمی آواز میں باتیں کرتے ہیں۔ یہی ادب تمام شاگرد اپنے استاذ کے سامنے میں رکھتے ہیں کہ استاذ کے سامنے اپنی آہستہ آواز میں بات کرتے ہیں۔ یہی ادب جتنے بچے ہیں، جتنے اولاد ہیں، اپنی ماں اور اپنے باپ کے سامنے میں، اپنے بڑے بھائی کے سامنے میں، بڑی بہنوں کے سامنے میں دھیمی آواز سے بات کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ادب سکھایا مومنوں کو، اپنے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے کس طرح سے ادب سے پیش آؤ گے یہ سکھایا، لیکن وہ قاعدہ کلیہ وہاں سے لے کر کے یہاں تک، مدرسے سے لے کر کے خانقاہ تک، اسکول سے لے کر کے کالج اور مدرسے تک، اور مدرسے سے گاؤں لے کر کے گاؤں، سماج اور گرام، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ گھر تک، ہر ایک انسان کے معاملات میں، زندگی میں یہ ادب و احترام اللہ تعالیٰ نے سکھا دیا، یہ درس دے دیا، خبردار خبردار تم بے ادب نہ بن جانا، اگر تم بے ادب بن جاؤ گے تمہارا سارا عمل ختم ہو جائے گا۔ اسی لیے جتنے حجاج کرام ہیں، یہاں بہت سارے حاجی صاحبان ہیں، ایک درجنوں بیسیوں حاجی صاحبان ہیں الحمدللہ،
यहाँ पर देखने से लगता ही नहीं कि हाजी साहब है, लेकिन दूसरी जगह हाजी साहबान को देखिएगा तो माशाअल्लाह उनके ऊपर वो हज वाला चादर, वो जो रुमाल है वो भी, एबा भी है, वो भी है, सारी चीज़ें, तमाम चीज़ें मौजूद हैं। लगता है कि हाँ ये हाजी साहब है। लेकिन हम लोग यहाँ पे इतने सारे लोग इतने सिंपल ड्रेस में हैं, लगता ही नहीं, ना अपने नाम के सामने में हाजी लिखते हैं, ना हाजी कहलाना पसंद करते हैं। हज तो इन्होंने इसलिए किया ना ताकि अल्लाह तबारक व तआला इसे कबूल करे। इन्होंने हज किया अल्लाह के लिए, इन्होंने हज किया अल्लाह के लिए, और दुनियादार लोग हज करते हैं दुनिया वालों के लिए। यही फर्क। हक्कानी अंजुमन ये सिखाती है कि तुम जब हज करो तो अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के लिए करो। तुम अपना पैसा खर्च करते हो तो अल्लाह के लिए करो। और दुनिया के लोग हज करते हैं। एक साहब, अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है, हमारे सामने की बात है, छोटा था, होशमंद था, मैंने ये देखा, एक साहब चमड़े की बिजनेस करते थे। अगर कोई चमड़े की बिजनेस करने वाले हैं और सुन रहे हैं तो माफ कर देंगे, मैं उन्हें हिट नहीं कर रहा हूं, बल्कि ये मेरा बिल्कुल प्रैक्टिकल है ये, इसलिए मैं कह रहा हूं। हज जैसी सआदत जिस बंदे को नसीब हो जाए उसे अल्लाह का करोड़ों शुक्रिया अदा करना चाहिए, करोड़ों शुक्रिया अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने अपने घर की ज़ियारत करवाई, तवाफ करवाया और हजर अस्वद को बोसा दिलवाया, मकाम इब्राहिम पे नमाज पढ़ने का मौका दिया, मुज़दलिफ़ा में जाने का मौका दिया, अरफात में ठहरने का मौका दिया, मिना में कुर्बानी का मौका दिया, सारा कुछ दिया। उस पर तो करोड़ों शुक्रिया अदा करना चाहिए। बजाय शुक्रिया अदा करने के वो हाजी साहब फरमाते हैं क्या, लोगों से बातचीत हो रही है, बातचीत करते करते हाजी साहब कुछ, चूंकि बिजनेस कर रहे थे, उसमें झूठ सच कुछ मिला दिया उन्होंने। जैसे झूठ सच मिलाया, सामने वाले ने टोका, हाजी साहब खबरदार, आपने हज कर लिया है, अब ये झूठ सच नहीं चलेगी। बोले क्या बोला, बिजनेस है, बिजनेस में चलती है। बोले नहीं, किसी मौलाना से पूछिए, ये नहीं चलेगी। जब फिर कुछ बोले, हाजी साहब आपने हज कर लिया है, अब ये काम आपसे नहीं चलना चाहिए, नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा यार कहां से मैंने हज कर लिया यार, हज करके मैं फंस गया, हज करके मैं फंस गया, नऊज़ बिल्लाह। अब बताइए, अल्लाह ने इतनी बड़ी सआदत अता फरमाई और उसका कुफरान किस तरह से करता है वो आदमी। मैं तो बहुत ही अदब से कह रहा हूं भाई, वो हजरत थे लखनऊ बाराबंकी के साइड के, वो तो बहुत ही अपनी ना शाइस्ता जबान इस्तेमाल उन्होंने किया, कह करके मैं वो नहीं इस्तेमाल कर सकता, इसलिए ऐसी बात उन्होंने कही, मुझे बहुत अफसोस हुआ। कहा लोग तरसते हैं हज के लिए, और इस हजरत को मौका मिला, हज किया इन्होंने, करने के बाद ऐसे पता ये चला कि उन्होंने जो हज किया है तो वो अपने लिए नहीं, हाजी कहलाने के लिए। मेरे मोहतरम हजरात, हाजी साहबान, इन चीज़ों की तरफ, मौलवी साहबान, उलमा हजरात जितने भी हैं, अगर आप इल्म हासिल कीजिए तो अल्लाह के वास्ते, नमाज पढ़िए अल्लाह के वास्ते, किसी को कुछ दीजिए अल्लाह के वास्ते, सदका कीजिए अल्लाह के वास्ते, आप फातिहा दीजिए अल्लाह के वास्ते, आप किसी की मदद कीजिए अल्लाह के वास्ते, आप अपने बच्चों को अगर खिला रहे हैं, पिला रहे हैं तो अच्छी तरह याद रखिए कि वो भी आप अल्लाह के वास्ते कर रहे हैं। हलाल रोजी आप खिलाइए अल्लाह के वास्ते, हलाल रोजी कमाइए अल्लाह के वास्ते। लोगों से अगर झगड़ना है, हक बात पर झगड़िए अल्लाह के वास्ते। लोगों से नफरत करना है अगर किसी बात पर, ना किसी गलत बात पर, बातिल बातों पर, तो वो भी अल्लाह के वास्ते। ये जितने काम हैं, अगर इन चीजों को हम डाल दें कि अल्लाह के वास्ते हमारा ये अमल है, कहीं हम जा रहे हैं तो अल्लाह के वास्ते, कहीं से आए तो अल्लाह के वास्ते। ऑफिसी किबला, तीसरे हुजूर किबला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बाबा अगर तुम कोई काम करो, बिजनेस करो, नौकरी करो, कुछ भी करो, जब तुम घर से निकलो, हमें ये कमाने का मौका दिया है, इस कमाई से जो रोजी मिलेगी, जो पैसे मिलेंगे, उसको हम खाएंगे, बच्चों को खिलाएंगे, हलाल कमाएंगे, हलाल खाएंगे, खिलाएंगे। ऐ अल्लाह, नमाज कायम करने के लिए पूरे समुंदर को उन्होंने कूजे में भरा। सूफी हाफिज किबला रहमतुल्लाह अलैह ने नमाज कायम करने के लिए। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, अगर हम कोई काम करने भी जाएं तो अल्लाह के वास्ते,
नमाज को कायम करने के लिए। आज तो हमारा मामला भी ऐसा है कि हम कहाँ से कहाँ चले जाते हैं, लोगों का फतवा होता है इतना में हम जो है ये करेंगे, उतना में ये करेंगे, और सिर्फ दुनिया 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 हाय दुनिया। जब हम आए थे, पैदा हुए थे, उस वक्त हाथ मुट्ठी तो बनी हुई थी, और जब जाएंगे तो मुट्ठी खोली कर जाएंगे ना, कुछ रहेगा क्या? आए तो ये वादा लेकर के आए, ऐ अल्लाह तेरे हुक्मों के हम पाबंद होंगे, ऐ अल्लाह तेरा हुक्म मानेंगे, तेरे हुक्म की पैरवी करेंगे, तेरे खिलाफ हम नहीं चलेंगे। ये वादा करके आया बच्चा, छोटा सा बच्चा, 9 महीने का बच्चा पैदा होता है, मुट्ठी बांध के वादा करके आ रहा है, अल्लाह से मीसाक लेके आ रहा है, ऐ अल्लाह तू ही मेरा रब है और तू ही मेरा हाकिम है, तू ही मेरा खालिक है और तू ही मेरा राज़िक है, तू ही सेहत देने वाला है, तू ही मेरा शाफी है, ऐ परवरदिगार तू ही बीमारी देने वाला है। और जब जा रहा है बंदा, हाथ को खोल के जा रहा है, दुनिया को दिखा के जा रहा है, मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, मैं जो वादा करके आया था कितना मैंने उसको अमल में लाया ये अल्लाह जानता है, लेकिन जाते वक्त यहाँ से न तो हमारी गाड़ी मेरे हाथ में जा रही है, न बाड़ी मेरे हाथ में जा रही है, न जमीन और खेत हमारे हाथ में जा रहा है, और न ही रुपए पैसे साथ लेके जा रहे हैं। यहाँ तक कि अगर हमारी माएँ और बहनें अगर वो इंतकाल करती हैं और एक सोना भी अगर रह गया भैया कान में या नाक में, उसे काट के भी निकाल लेंगे लोग, उसको नहीं छोड़ेंगे, जाने नहीं देंगे। बोले तू जा रहा है, तू जा, तू जा रही है, जा, तू तो कब्र में रहेगी, लेकिन ये सामान दे के जा, मेरे कुछ काम में आ जाएगा। ये बेवफा दुनिया, इस दुनिया की खातिर इतना मरे, इस दुनिया की खातिर हम जो है रातों दिन एक कर दें, झूठ और सच करें, ये किसके लिए? अपनी उस औलाद के लिए जो औलाद न जाने कल होकर के नमाज पढ़ेगी कि नहीं, हमें फातिहा पढ़ करके सवाब पहुंचाएगी कि नहीं, कोई गारंटी है क्या? लेकिन याद रखिए मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, इसको तो छोड़ दीजिए एक साइड, इतना याद रखिए कि इस दरबार से अगर आप ताल्लुक पैदा कर लिए और यहाँ से सब्र और रब्त अगर आपने रखा और इस वजीफे को अमल में लाया, नमाज की पाबंदी की, हलाल खाया, तकवा और परहेजगारी अच्छी तरह से किया, सूद से और हराम से अगर बचते रहे, तो याद रखिए आपकी औलाद आपके साथ जाए या ना जाए, हक्कानी अंजुमन की फातिहा आपके साथ जाएगी, हक्कानी अंजुमन की फातिहा आपके साथ जाएगी। आपके कब्र के अंदर में चिराग कोई जला सके या ना जला सके, हक्कानी अंजुमन का ये वजीफा अंदर में चिराग बंद कर करके जलेगा। याद रखें, आपको सवाब ये पहुंचाए ये बंदा, ये बच्चा आपका या ना पहुंचाए, लेकिन ये लाखों लोग, ये जो पीर भाई ये वजीफा पढ़ने वाले, 5 वक्त आपकी रूहों को सवाब पहुंचाते रहेंगे। इसीलिए मौलाना जानगाशी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वजीफे के बारे में क्या कहा? बे पैसा दीनो दुनिया की भलाई व अमन व अमान, यही न लिखा, इसमें कोई पैसा नहीं लगता। आप पढ़िएगा आप फायदा पाइएगा, नहीं पढ़िएगा नहीं पाइएगा। आप कहेंगे कि हम दूसरे पीर साहब के मुरीद हैं, हम कैसे पढ़ें? भाई इसमें कोई रुकावट नहीं है, इसके अंदर में लिख भी दिया है कि कोई किसी भी पीर से मुरीद हो रहे हैं, वो अपना सिलसिला नहीं छोड़ना, उनको उनकी जगह पर रखें। इसको थोड़ा सा 5 मिनट का वक्त दे दें, 3 मिनट का वक्त दे दें रोजाना 5 टाइम, और इसको पढ़ते रहें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये वजीफा जो है आपको जन्नत में पकड़ के खींच के लेके चला जाएगा, आपको ये वजीफा जहन्नम से निकाल लेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिस वक्त में शिफात की मजलिस कायम होगी, ये वजीफा आपको वहां पर ले जाकर रसूल अनवर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने में आपको खड़ा कर देगा। ये वजीफा क्या है? नबी अल्लाह या रसूल अल्लाह, ये 5 वक्त ये नमाज तो पढ़ता था, साथ में ये वजीफा पढ़ता था, इस उम्मीद के साथ कि आपकी मोहब्बत और आपका फैजान इसे मिल जाए, इसलिए आप अपना वादा पूरा फरमा दीजिए। अल्लाह तबारक व तआला के सामने है ना, वो हदीस पूरी लंबी हदीस है, इसलिए उसकी तरफ मैंने इशारा किया है
یہ یاد رکھیں یہ آپ کو کسی بھی صورت میں آپ کو محروم ہونے نہیں دے گا، آپ کو اس کا ضرور اجر ملے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اور آپ ہی کو کیوں، انشاءاللہ اگر چند لوگ بھی اس مجلس میں اگر اس وظیفے کو لیتے ہیں اور پڑھتے ہیں تو ہم لوگوں کو بھی تھوڑا مل جائے گا ثواب انشاءاللہ، اس لیے کہ آپ نے اگر میرے کہنے پہ اگر 2-4 وظیفہ لے لیا تو ہمیں بھی اس وظیفے میں شرکت کا موقع مل جائے گا انشاءاللہ، ہم بھی ثواب پا جائیں گے۔ جتنا پڑھیے گا آپ، جتنا ثواب ملے گا آپ کو مجھ کو بھی ملے گا۔ کیا بولا؟ جتنا آپ کو ملے گا اتنا مجھ کو بھی ملے گا۔ آپ جلیے گا نہیں، حسد مت کیجئے گا، جلن آپ کے اندر نہیں ہونا چاہیے۔ ارے یہ مولانا کو ثواب مل جائے گا، ہم نہیں پڑھیں گے، جاؤ۔ نہیں بھیا، اللہ کے واسطے مت دینا ہمیں ثواب، مگر اس وظیفہ کو پڑھو۔ آپ پڑھو، یہ تو اللہ تعالی ہمیں خود بخود عطا فرما دے۔